अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। इमारात के सेंट्रल बैंक ने 500 दिरहम का नया करेंसी नोट जारी किया है, जो कि पॉलीमर से तैयार किया है और 500 दिरहम के नए नोट में इमारात की अलामती शख्सियात, काबिल-ए-दीद तरक्याती व सकाफती व सयाहती मकामात और पायदारी के मुनफरिद नमूने शामिल किए गए हैं। इमारती सेंट्रल बैंक के मुताबिक 30 नवंबर से नया नोट लेन देन के लिए दस्तयाब हो गया है। नए नोट में 13 एक जानिब एक्सपो दुबई में पवेलियन की तस्वीर है, जो इमारात के विजन और पायदार तरक्की में उसके बैनुल-अक़वामी किरदार को उजागर कर रहा। नोट के दूसरी जानिब दुबई के फ्यूचर म्यूजियम की तस्वीर है, जो माजी को मुस्तकबिल से जोड़ने वाले फन तामीर का शाहकार है। नोट के अक़बी हिस्से में इमारती टावर्स की तस्वीर है। बुर्ज खलीफा इनमें से एक है, जिसे 828 मीटर बुलंद होने के बायस दुनिया का सबसे ऊंचा टावर माना जाता है। ये 160 से ज्यादा मंजिलों पर मुश्तमिल है। इमाराती सेंट्रल बैंक ने नोट की तैयारी में पॉलीमर का इस्तेमाल किया, जो आम मादे से ज्यादा मजबूत है। पंजाब के वज़ीर आला भगवंत मान ने जुमे को गन्ने की रियासती मुत्तफ़िक़ा कीमत SAP में 11 रुपए फी क्विंटल इजाफे का ऐलान किया। उन्होंने गन्ने के काश्तकारों को ट्विटर पर लिखा, 391 रुपए फी क्विंटल दिए जाएंगे। भगवंत मान ने कहा है कि पंजाब में 11 रुपए को शगुन समझा जाता है, इसलिए मैं इसका SAP में इजाफे के तौर पर ऐलान कर रहा हूं। अपोजिशन कांग्रेस ने 2023-24 सीजन के लिए गन्ने के SAP को 400 रुपए फी क्विंटल तक ले जाने के लिए कम अज कम 20 रुपए फी क्विंटल के इजाफे का मुतालबा किया। गन्ने के काश्तकारों की मुखालिफत का सामना करते हुए वज़ीर आला ने गुज़िश्ता हफ्ते उन्हें यकीन दिलाया था कि हुकूमत उन्हें आने वाले वक्तों में सबसे ज्यादा नर्ख देती रहेगी। हरियाणा ने हाल ही में गन्ने के SAP को बढ़ाकर 386 रुपए फी क्विंटल कर दिया है। हिंदुस्तान के महकमे मौसमियात IMD ने तमिलनाडु, केरला और जनूबी खत्ते के दीगर हिस्सों में मजीद बारिश की पेशगोई की है। उन्होंने ये भी कहा है कि अगले 4 से 5 दिनों में वसते और शुमाली हिंदुस्तान में दर्जे हरारत में कोई बड़ी कमी का इम्कान नहीं। इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने अपने बुलेटिन में तमिलनाडु, केरला और हिंदुस्तान के जनूबी इलाके के दीगर हिस्सों के अलावा मगरबी वसते में महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में मजीद बारिश की पेशगोई की है। महकमे मौसमियात ने यह भी कहा है कि अगले 4 से 5 दिनों में वसते और शुमाली हिंदुस्तान में दर्जे हरारत में कोई खास कमी का इम्कान नहीं। IMD ने कहा है कि जुमे को मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में गर्द चमक के साथ बारिश हुई है। मजीद बरान अगले 5 दिनों के दौरान आंध्र प्रदेश, यानम, तमिलनाडु, पुडुचेरी, कराईकल और केरला में अलग थलग मकामात पर गर्ज चमक के साथ बारिश की पेशगोई की गई है। दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ने जुमे को अपनी रिहाइशगाह पर अनरेट होल माइंस से मुलाकात की, जिन्होंने उत्तराखंड में सलक्यारा सुरंग में फंसे 41 मजदूरों को बचाने में कुलीदी किरदार अदा किया। वज़ीर आला के दफ्तर के मुताबिक केजरीवाल ने माइंस कारकुनों से अपनी रिहाइशगाह पर शाम को मुलाकात की। अफसरान ने बताया कि उत्तरकाशी उत्तराखंड में मुनद्दिम होने वाली सुरंग में बचाव ऑपरेशन में शामिल रेटहोल माइंस दिल्ली जल बोर्ड DJB के लिए भी काम करते थे। रेटहोल माइंस ने सलक्यारा टनल में फंसे मजदूरों को बचाने के ऑपरेशन में अहम किरदार अदा किया। उत्तरकाशी जिले के सलक्यारा टनल से निकाले गए तमाम 41 कारकुनान ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज एम्स ऋषिकेश में किए गए तिब्बी मुआयने में सेहतमंद पाए गए। एम्स इंतजामिया ने मीडिया को बताया कि तिब्बी मुआयने में तमाम कारकुन सेहतमंद पाए गए हैं और उन्हें घर जाने की इजाजत दे दी गई है, जिसके बाद कई कारकुन अपने घरों को रवाना हो गए। एम्स के जनरल मेडिसिन डिपार्टमेंट के सरबराह डॉक्टर रवि कांत ने कहा है कि कारकुनों का अच्छी तरह तिब्बी मुआयना किया गया और उनके खून की जांच, ECG और एक्सरे की रिपोर्ट से नॉर्मल आई है। उन्होंने कहा है कि वो जिस्मानी तौर पर सेहतमंद और तिब्बी तौर पर मुस्तकिम है। हमने उन्हें घर जाने की इजाजत दे दी है। डॉक्टर रविकांत ने बताया कि उत्तराखंड का रहने वाला एक कारकुन दिल से मुतल्लिक बीमारी में मुब्तला पाया गया और फिलहाल उसे अस्पताल में रखा गया है। ताहम उन्होंने वाज़ेह किया कि चंपावत जिले के रहने वाले पुष्कर सिंह एर्री के मसले का सुरंग हादसे से कोई ताल्लुक नहीं है और उन्हें पैदाइश से ही ये बीमारी है। साल के आखिरी महीने का आगाज हो चुका है और अवाम को महंगाई का एक और झटका लगा है। ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने LPG सिलेंडर की कीमतों में 41 रुपए का इजाफा किया। ये इजाफा 19 किलो कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमत पर किया। ताजा तरीन कीमतों के मुताबिक राजधानी दिल्ली में एक सिलेंडर की कीमत बढ़कर 1796 रुपए 50 पैसे हो गई है। LPG सिलेंडर की कीमतों को
IOCL کی ویب سائٹ پر اپڈیٹ کر دیا گیا اور بدلی ہوئی قیمتیں 1 دسمبر سے نافذ ہو گئی ہیں۔ یاد رہے کہ دیوالی سے عین قبل بھی آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے 19 کلو کے کمرشل گیس سلنڈر کی قیمت میں 103 روپے کا اضافہ کیا تھا اور 1 نومبر 2023 کو دہلی میں اس کی قیمت 1833 روپے ہو گئی تھی، لیکن 16 نومبر کو چھٹ کے تہوار کو اس سے قبل اس پر ریلیف دیا گیا اور سلنڈر کی قیمت 50 روپے کم کر کے 1755 روپے 50 پیسے کر دی گئی تھی۔ تاہم سال کے آخر تک قیمتوں میں ایک بار پھر 41 روپے کا اضافہ کر دیا گیا۔ چین میں بھی نیمونیا کی پراسرار بیماری اپنے عروج پر ہے، جہاں بچوں کو بڑی تعداد میں داخل کیا گیا ہے۔ تاہم اوہائیو وہ واحد امریکی ریاست ہے جہاں چین جیسی پراسرار نیمونیا کی بیماری پھیل چکی ہے۔ رپورٹ کے مطابق اوہائیو میں بڑی تعداد میں بچے پراسرار نیمونیا کا شکار ہوئے ہیں اور انہیں اسپتالوں میں داخل کرایا جا رہا۔ وارن کاؤنٹی کے صحت کے حکام کے مطابق اگست سے لے کر اب تک 142 بچوں کے طبی کیسز سامنے آئے ہیں، جسے وائٹ لنگنگ سنڈروم کا نام دیا گیا ہے۔ شائع خبر کے مطابق وارن کاؤنٹی کے ایک اہلکار نے بیان میں کہا ہے کہ سفید پھیپھڑوں کا سنڈروم اوہائیو میڈیکل ڈپارٹمنٹ کے لیے ایک چیلنج بن گیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ بیماری چین میں پھیلنے والی بیماری سے ملتی جلتی ہے۔ اس حوالے سے کئی یورپی ممالک کو بھی ایسی ہی مشکلات کا سامنا ہے۔ US سینٹرز فار ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونشن CDC کے ایک ذریعے نے بتایا کہ قومی سطح پر سب کچھ نارمل ہے۔ اس کے باوجود اوہائیو کے حکام اس بات کی تحقیقات کر رہے کہ بیماری کی لہر کی وجہ کیا ہے، لیکن وہ نہیں مانتے کہ یہ سانس کی کوئی نئی بیماری ہے۔ اس کے بجائے وہ سمجھتے ہیں کہ ایک ہی وقت میں کئی وائرسوں کا پھیلنا سفید پھیپھڑوں کے سنڈروم کا سبب ہے۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی آج تک کے لیے بڑھا دی گئی تھی اور اس کو مزید بڑھانے کے تعلق سے بات چیت جاری ہے۔ اس دوران غزہ پٹی سے 2 اسرائیلی خواتین یرغمالیوں کو رہا کر دیا گیا تھا۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان توسیع شدہ جنگ بندی معاہدے کے تحت رہا ہونے والے یرغمالیوں کے 7 وکیٹ میں سے یہ پہلے 2 ہیں۔ اسرائیلی فوج نے ایک بیان میں کہا ہے کہ رہا کیے گئے دونوں یرغمالی اس وقت اسرائیلی علاقے میں ہیں اور راحت زیریم بیس کی طرف بڑھ رہے۔ حماس نے دونوں کو انٹرنیشنل کمیٹی آف ریڈ کراس کے نمائندوں کے حوالے کیا، جنہوں نے انہیں اسرائیلی فوج اور اسرائیلی سیکیورٹی ایجنسی شن بیٹ کو سونپ دیا۔ سرکردہ ماہرین کا خیال ہے کہ بچے دانی سے متعلق محکمہ صحت اور خاندانی بہبود کے رہنما خطوط پر جامع عمل درآمد غیر ضروری ہسٹریکٹومی کے رجحان کو روکنے میں بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ پرزرو دی یوٹرس نیشنل سمٹ کے دوسرے ایڈیشن سے خطاب کرتے ہوئے خواتین اور بچوں کی ترقی اور آیوش کے مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر مہندر بھائی منجا پارا نے کہا ہے کہ میں بے حد خوش ہوں کہ انٹیگریٹڈ ہیلتھ اینڈ ویلنس کونسل بائر اور فیڈریشن اس معاملے میں اوبسٹرٹرک اینڈ گائنیکولوجی سوسائٹی آف انڈیا آگے آئے ہیں۔ خواتین کی تولیدی صحت کے حوالے سے اس طرح کے پلیٹ فارم پر گفتگو سے اس سے متعلق غلط فہمیوں کو دور کرنے اور ملک کی خواتین کی صحت کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ایک لائحہ عمل تیار کرنے میں مدد ملے گی۔ ڈاکٹر ہرشکیش پائی، صدر FOGSI اور میڈیکل ڈائریکٹر بلوم IVF سینٹر نے کہا، یہ ضروری ہے کہ حکومتی رہنما خطوط کو صحیح معنوں میں لاگو کیا جائے۔ صحت کی دیکھ بھال کرنے والے پیشہ ور افراد کی صلاحیتوں میں اضافہ صحت کے بہتر نتائج اور بچے دانی کے تحفظ کے علاج کے لیے ضروری ہے۔ ایک صحت مند قوم کی تعمیر صحت مند خواتین سے کی جا سکتی ہے، اس لیے خواتین کی صحت سب کے لیے اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ دبئی کے ایک وسیع نمائشی ہال میں عالمی کلائمیٹ سمٹ کا آغاز ہو گیا ہے۔ تقریباً 70,000 شرکاء کی اس کانفرنس میں شرکت متوقع ہے۔ اسے آب و ہوا سے متعلق اب تک کا سب سے بڑا اجلاس قرار دیا جا رہا۔ کانفرنس کے دوران کوشش کی جائے گی کہ کوئلہ، تیل اور گیس کے اخراج میں ممکنہ حد تک کمی پر بالآخر کسی ایک پالیسی پر اتفاق ہو جائے۔ دبئی روانگی سے قبل اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گٹرس نے خبردار کیا کہ عالمی برادری کو فوسل فیول کو مرحلہ وار ختم کرنے کا عہد کرنا چاہیے۔ برطانیہ کے بادشاہ چارلس سوم سمیت عالمی رہنما اور تحفظ ماحول کے لیے سرگرم عناصر ان 97,000 سے زیادہ لوگوں میں شامل ہیں جو جگمگاتے اس خلیجی شہر پہنچ رہے۔ آب و ہوا سے جڑے مسائل اور ان کے ممکنہ حل کے بارے میں بات چیت کے لیے منعقد ہونے والا یہ اب تک کا سب سے بڑا اجتماع ہے۔ اقوام متحدہ اور میزبان UAE کا کہنا ہے کہ یہ پیرس 2015 کلائمیٹ سمٹ کے بعد سب سے اہم اجلاس ہوگا۔
नेपाल के मगरबी लामजंग जिले में मुल्क की पहली हम जिन्स शादी रजिस्टर्ड की गई है और इस मुल्क में लेस्बियन, गे, बाई सेक्सुअल, ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के हकूक की जीत के तौर पर देखा जा रहा। मगरबी लामजंग जिले में रस्मी तौर पर माया ग्रोनिक 35 साल और सुरेंद्र पांडे 27 साल की शादी रजिस्टर की गई है। मुल्क की सुप्रीम कोर्ट की जानिब से हम जिन्स जोड़ों की शादियों के रजिस्ट्रेशन के हवाले से 5 माह कबल दिए गए अबूरी हुक्म के बाद ये रजिस्ट्रेशन की गई है। अब तक ताइवान एशिया का वाहिद मुल्क था जहां हम जिन्स परस्तों की शादी की इजाजत है। इसी के साथ हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरें इख्तिताम को पहुंचती हैं। अल्लाह हाफिज।